आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सदारती चुनाव के लिए वोटों की गिनती का अमल नई दिल्ली के पार्लियामेंट हाउस में जारी है। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई में कीमतों में इजाफे और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की जानिब से कांग्रेस सदर को तलब किए जाने समेत मुख्तलिफ मामलों पर अपोजिशन के हंगामे की वजह से बार बार रखना पड़ा। कांग्रेस सदर सोनिया गांधी नेशनल हेराल्ड से वाबस्ता मुबैना तौर पर काले धन को जायज बनाने के मामले के सिलसिले में एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के सामने हाजिर हुईं। केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स के वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने दवासाजी की सनत को मुस्तहकम करने की गरज से स्कीमों का आगाज किया और अन्नू रानी ने अमरीकी रियासत ओरेगॉन में आलमी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। नीरज चोपड़ा कल क्वालिफिकेशन राउंड के लिए खेलेंगे। सदारती चुनाव के लिए वोटों की गिनती का अमल नई दिल्ली में पार्लियामेंट हाउस में जारी है। इस महीने की 18 तारीख को पार्लियामेंट हाउस और मुल्क भर की रियासती असेंबलियों में सदारती चुनाव के लिए पोलिंग हुई थी। झारखंड की साबिक गवर्नर द्रौपदी मुर्मू सदारती चुनाव में एनडीए की उम्मीदवार हैं, जबकि साबिक मरकजी वजीर यशवंत सिन्हा मुल्क के आला तरीन ओहदे के लिए अपोजिशन के उम्मीदवार हैं। मौजूदा सदर रामनाथ कोविंद की मियाद इस महीने की 24 तारीख को खत्म हो रही है। कीमतों में इजाफे और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की जानिब से कांग्रेस सदर को तलब किए जाने समेत मुख्तलिफ मामलात पर शोरगुल की वजह से आज पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई में बार बार रुकावट पड़ी। आज जब लोकसभा की कार्रवाई शुरू हुई तो हिज़्ब इख्तिलाफ ने कीमतों में इजाफे, अफरात ज़र, जरूरी चीजों की कीमतों में जीएसटी में इजाफे और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की तरफ से कांग्रेस सदर को तलब किए जाने पर शोरगुल किया और कार्रवाई में रुकावट डाली। कांग्रेस के मेंबर पार्टी सदर को एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की तरफ से तलब किए जाने के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे, जबकि अपोजिशन के दूसरे मेंबर कीमतों में इजाफे और लाजमी अशिया पर जीएसटी बढ़ाने के खिलाफ नारे लगा रहे थे। शोरगुल के दौरान अपोजिशन के मेंबर सदरनशीं की कुर्सी के पास पहुंच गए, जो हाथों में कुतबे उठाए हुए थे। हंगामे के दौरान स्पीकर ने सवालों का वक्फा चलाया। मुश्तइल मेंबरों पर अमन सुकून बरकरार रखने और अपनी नशस्तों पर वापस जाने का स्पीकर की अपील का कोई असर नहीं हुआ। ऐवान की कार्रवाई को शुरू में 11:30 बजे तक के लिए मुलतवी किया गया और हंगामा जारी रहने पर ऐवान की कार्रवाई दिन में 2:15 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। पार्लिमानी उमूर के वजीर प्रहलाद जोशी ने वाज़ेह तौर पर कहा कि जब ऐवान की कार्रवाई से मुताल्लिक कमेटी फैसला करेगी तो सरकार अपोजिशन की मांग के मुताबिक कीमतों में इजाफे के सवाल पर बहस के लिए तैयार है। जनाब जोशी ने ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा कि क्या कांग्रेस सदर कानून से बालतर हैं। राज्यसभा में भी लगभग यही हालात थे और ऐवान में कीमतों में इजाफे, जरूरी अशिया पर जीएसटी बढ़ाने के अलावा वहां कम से कम इमदादी कीमत का मामला भी उठाया गया। ऐवान की कार्रवाई पहले दोपहर में 12 बजे तक के लिए मुलतवी की गई। इसके बाद जब कार्रवाई शुरू हुई तो डीएमके और आप और कुछ दूसरी पार्टियों ने सरकार के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। डिप्टी चेयरमैन हरिवंश ने सवालों का वक्फा चलाने की कोशिश की और ऐवान में अमन सुकून बरकरार रखने की उनकी बार बार की अपील का मुश्तइल मेंबरों पर कोई असर नहीं हुआ। राज्यसभा की कार्रवाई दिन में 2 बजे तक के लिए मुलतवी किए जाने से पहले 12:35 तक के लिए भी मुलतवी की गई थी। कांग्रेस की अबूरी सदर सोनिया गांधी नेशनल हेराल्ड मामले में आज नई दिल्ली में एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के सामने हाजिर हुईं। उनके हमराह उनकी बेटी और पार्टी रहनुमा प्रियंका गांधी वाड्रा भी थीं। सोनिया गांधी के बेटे और कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी से भी 5 रोज तक पूछताछ की जा चुकी है। राहुल और सोनिया गांधी से इस मामले में काले धन को जायज बनाए जाने की रोकथाम से मुताल्लिक कानून के तहत पूछताछ की जा रही है। नेशनल हेराल्ड मामले के सिलसिले में पार्टी की अबूरी सदर सोनिया गांधी को आज पूछताछ के लिए एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की जानिब से उसके सामने पेश होने के लिए कहने के बाद आज बीजेपी ने कांग्रेस के एहतजाज पर नुक्ताचीनी की है। नई दिल्ली में मीडिया से खिताब करते हुए बीजेपी के सीनियर रहनुमा रविशंकर प्रसाद ने कहा कि कांग्रेस का एहतजाज कोई सत्याग्रह नहीं है, बल्कि ये मुल्क के कानून के साथ साथ उसके इदारों के खिलाफ दुराग्रह है। उन्होंने कहा कि मोहतरमा गांधी और पार्टी के रहनुमा राहुल गांधी दोनों इस मामले में मुल्जिम हैं और वो जमानत पर हैं। जनाब प्रसाद ने कहा कि दूसरी तरफ बीजेपी है जो कानून की हुक्मरानी और इदारों का एहतराम करती है।
انہوں نے مبینہ طور پر الزام لگایا کہ کانگریس کی حکمرانی والی ریاستوں کے وزرائے اعلیٰ دلی میں بیٹھے ہیں اور پارٹی کے سبھی ممبران پارلیمنٹ ای ڈی اور دیگر ایجنسیوں کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں۔ پردھان منتری وایا وندنا یوجنا کو آج 5 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ یہ اسکیم آج ہی کے دن 2017 میں شروع کی گئی تھی۔ یہ اسکیم بزرگ شہریوں کے لیے ہے جس کا مقصد مقررہ رقم کی ادائیگی کے بدلے انہیں کم از کم پینشن دیے جانے کو یقینی بنانا ہے۔ اس اسکیم میں کم سے کم سرمایہ کاری پر نظر ثانی کر کے 12,000 روپے سالانہ پیش کیے گئے۔ اسے 1,56,658 روپے کر دیا گیا ہے۔ یہ اسکیم شروع میں 2020 تک کے لیے تھی جسے 31 مارچ 2023 تک 3 سال کے لیے توسیع دی گئی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ کیمیکلز اور فرٹیلائزرز کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویہ نے آج نئی دلی میں دواسازی کی صنعت کو مستحکم کرنے کی غرض سے اسکیموں کا آغاز کیا جن میں بہت چھوٹی اور اوسط درجے کی صنعتوں اور کلسٹرز پر توجہ مرکوز کی گئی ہے۔ اس اسکیم میں یونٹ سطح اور کلسٹر سطح ہر ٹیکنالوجی کو بہتر بنانے کے معاملوں پر توجہ دی گئی ہے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے ڈاکٹر مانڈویہ نے دواسازی کے شعبے کو مستحکم کرنے کے لیے تحقیق پر توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ نریندر مودی سرکار نہ صرف غریب نواز اور کسان نواز ہے بلکہ صنعتوں کا بھی خیال رکھنے والی سرکار ہے۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک ملک میں 200 کروڑ 91 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 29,12,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ اسی عرصے کے دوران ملک میں 21,566 کووڈ کے نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ شفا یابی کی شرح سردست 98.46% ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں کل 18,294 مریض کووڈ سے شفا یاب ہوئے اور اس کے ساتھ ہی شفا یاب ہونے والوں کی کل تعداد 4 کروڑ 31,50,000 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 5,07,000 سے زیادہ کووڈ کے ٹیسٹ کیے گئے۔ ریلوے کے وزیر اشونی ویشنو نے کہا ہے کہ عام مسافر ریل گاڑیوں کو چلانے کا انتظام پرائیویٹ آپریٹرز کے ہاتھ میں دینے کا سرکار کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ لوک سبھا میں ایک تحریری جواب میں انہوں نے کہا کہ سردست IRCTC دلی لکھنؤ اور احمد آباد ممبئی روٹس پر 2 تیجس کارپوریٹ ٹرینیں چلا رہی ہے۔ جناب ویشنو نے کہا کہ ان دونوں ٹرینوں کو 58 کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سال 2019-20 میں لکھنؤ دلی تیجس ریل گاڑی کو 2 کروڑ 30 لاکھ روپے کا منافع حاصل ہوا تھا لیکن بعد کے 2 برسوں میں اسے نقصان ہوا۔ 69% افغان عوام نے افغانستان کے بہترین دوست ملک کے طور پر بھارت کا انتخاب کیا ہے۔ ایک حالیہ سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے۔ برسلز کی نیوز ویب سائٹ EU رپورٹر کے مطابق افغان عوام کے حالات اور ان کی رائے جاننے کے لیے ایک سروے کرایا گیا جس میں عام لوگوں سے ان کے ماضی، موجودہ منظرنامے اور ان کی مستقبل کی امنگوں کے تعلق سے ان کی رائے حاصل کی گئی۔ سروے کے مطابق عدد و شمار سے ظاہر ہوتا ہے کہ 67% سے زیادہ افغان عوام کا یہ ماننا ہے کہ غلط ڈھنگ اور غلط وقت پر افغانستان سے امریکہ کے باہر نکل جانے سے پاکستان اور چین کو یہ موقع مل گیا کہ وہ کابل کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لینے کے لیے طالبان کی حوصلہ افزائی کریں۔ نیزہ پھینکنے والی بھارت کی مایہ ناز کھلاڑی انو رانی آج امریکی ریاست اوریگون میں عالمی ایتھلیٹکس چیمپئن شپ 2022 کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر گئیں۔ انہوں نے تیسری اور آخری کوشش میں 59.60 میٹر نیزہ پھینکا۔ کل مردوں کے نیزہ پھینکنے کے کوالیفیکیشن راؤنڈ گروپ اے میں نیرج چوپڑا مقابلہ کریں گے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ صدارتی چناؤ کے لیے ووٹوں کی گنتی کا عمل نئی دلی کے پارلیمنٹ ہاؤس میں جاری ہے۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کی کارروائی میں قیمتوں میں اضافے اور انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے کانگریس صدر کو طلب کیے جانے سمیت مختلف معاملوں پر اپوزیشن کے ہنگامے کی وجہ سے بار بار رکھنا پڑا، اور کانگریس صدر سونیا گاندھی نیشنل ہیرالڈ سے وابستہ مبینہ طور پر کالے دھن کو جائز بنائے جانے کے معاملے کے سلسلے میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے سامنے حاضر ہوئیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔